अमेरिका ने चीन को मात देने के लिए एक नया इत्तेहाद तश्कील दे दिया है जिसका नाम है पैक्स सलीका। अमेरिका ने चीन के खिलाफ इस नए इत्तेहाद में जापान, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर, इसराइल और खुद को शामिल किया है। अमेरिका इस इत्तेहाद के जरिए बैनुल-अक़वामी सतह पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के शोबे में सप्लाई चेन के पूरे नेटवर्क को अपनी गिरफ्त में रखना चाहता है ताकि चीन की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के शोबे में बालादस्ती कायम ना हो सके। चीन को बैनुल-अक़वामी सतह पर अमेरिका की जानिब से इत्तेहाद दर इत्तेहाद का सामना है, लेकिन चीन हमें परेशान नजर नहीं आता। आखिर इसकी वजह क्या है? चीन रियासती सतह पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के शोबे में कंपनियों को ताकतवर बनाने के लिए रियासती खजाने से फाइनेंस कर रहा है, जिसका मकसद सिर्फ एक ही है कि बैनुल-अक़वामी तौर पर मुस्तक़बिल के तनाजुर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर हुक्मरानी की जाए। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। दुनिया में फैसले हमेशा वो ताकतें करती आई हैं जिनकी इक़्तिसादी क़ुव्वत होती है। गुज़िश्ता 4 दहाइयों से दुनिया यूनिपोलर रही। लाखों इंसानों ने अपनी जानें कुर्बान करके इसकी कीमत चुकाई। बैनुल-अक़वामी सनत पर चीन की बढ़ती हुई ताकत और तेज़ी से उभरती हुई मईशत ने अमेरिका को मुस्तकिल तौर पर परेशान कर रखा है और अब दुनिया एक बार फिर बाईपोलर बनने जा रही है, यानी ताकत का मरकज़ा सिर्फ अमेरिका नहीं होगा और ताकत के अंदर चीन की भी शराकत होगी। अमेरिका चीन का अकेला मुकाबला करने की ताकत मुसलसल खो रहा है और यही वजह है कि चीन का मुकाबला करने के लिए दीगर ममालिक में खौफ पैदा करके अमेरिका उन्हें अपना इत्तेहादी बनाकर नए अलाइंसेस तश्कील देने की मंसूबाबंदी पर अमल पैरा है। चिप टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्री में चीन के बढ़ते हुए असर व रसूख को तोड़ने के लिए अमेरिका एक नया इत्तेहाद तश्कील दे चुका है। इस इत्तेहाद यानी अलायंस को पैक्स सलीका का नाम दिया गया है। पैक्स सलीका अमेरिका के महकमा खारजा का मंसूबा है जो मसनूई ज़हानत और सप्लाई चेन की हिफाजत पर मरकूज़ है और इत्तेहादियों और काबिल एतमाद शराकत दारों के दरमियान नए इक़्तिसादी तहफ़्फ़ुज़ के तसव्वुर को फ़रोग़ देने के लिए तश्कील दिया गया है। अमेरिका के सेक्रेटरी बराए इक़्तिसादी अमूर जैकब हेलबर्ग कहते हैं, अगर 20वीं सदी तेल और स्टील पर चलती थी तो 21वीं सदी कंप्यूटिंग और उन मादनियात पर चलती है जो इसे क़ुव्वत फ़राहम करती हैं। ये तारीख़ी ऐलान एक नए इक़्तिसादी तहफ़्फ़ुज़ के मुआहदे का पता देता है जिसके तहत हम यानी अमेरिका ये कहता है कि ये यकीनी बनाएंगे कि अपने शराकत दारों के साथ मिलकर कल के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माहौलियाती निज़ाम की तामीर करें, तवानाई और अहम मादनियात से लेकर आला दर्जे की मैन्युफैक्चरिंग और मॉडल्स तक मुश्तरका तौर पर तैयार किए जाएं। पैक्स सलीका के इस मुआहदे में सिर्फ अमेरिका अकेला नहीं है, इसमें जापान, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर और इसराइल को शामिल किया गया है जो आलमी टेक्नोलॉजी सप्लाई चेन में अहम मादनी वसाइल पर काबिज़ हैं। इनमें लिथियम, कोबाल्ट, नायाब ज़मीनी मादनियात और सेमी कंडक्टर्स के लिए ज़रूरी दीगर अनासिर भी शामिल हैं जो मसनूई ज़हानत, हाई एंड मैन्युफैक्चरिंग और तवानाई की सनतों के लिए बुनियादी हैसियत रखते हैं। मौजूदा आलमी इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इन ममालिक की पैदावार और ज़खायर आलमी ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा फराहम करती हैं, जिससे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, माहौलियाती निज़ाम और टेक्नोलॉजी सप्लाई चेन की सालमियत और इस्तेहकाम के लिए कलीदी शराकत दार बन जाते हैं। इससे ये वाज़े होता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बढ़ती हुई मांग और जदीद तकनीकी तरक्की में इन ममालिक की रसाई और कंट्रोल आलमी इक़्तिसादी और सिक्योरिटी तवाज़ुन में फ़ैसला कुन किरदार अदा करेगा। इस मुआहदे की बुनियाद पर सप्लाई चेन के इदाद-ओ-शुमार भी इसी हिकमत अमली की अहमियत को उजागर करते हैं। मौजूदा तहकीक और तज्ज़ियाती रिपोर्ट्स भी यही बता रही हैं। आलमी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सप्लाई चेन में तवानाई, नीम मवासलात, मैन्युफैक्चरिंग और मालूमाती इंफ्रास्ट्रक्चर की पैदावार में शामिल ममालिक की शराकत तकरीबन 60% से ज़्यादा है। इसका मतलब ये है कि किसी भी मुल्क की टेक्निकल या इक़्तिसादी पॉलिसी जैसे पैदावार की कमी, बरामदात पर पाबंदी या ज़खायर की गैर मसावी तकसीम आलमी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस
की इकॉनमी को और सप्लाई चेन की कारकर्दगी पर बराह रास्त असर डाल सकती है। इस तनाजुर में पैक्स सलीका मुआहिदा न सिर्फ इक्तिसादी फ़वाइद बल्कि सप्लाई चेन के ख़तरात को कम करने और एतमाद साजी के लिए भी एक लाजमी इकदाम है, जो इन शरीक ममालिक को आलमी टेक्नोलॉजी मईशत में कंपटीशन और ख़ुद मुख्तारी बरकरार रखने की क़ुव्वत फराहम करता है। अमेरिका ने एलामिया जारी किया है कि एक काबिल एतमाद सप्लाई चेन हमारी मुश्तरका इक़्तिसादी हिफाजत के लिए नागुज़ीर है। हम ये भी तस्लीम करते हैं कि मसनूई ज़हानत हमारे तवील मुद्दती खुशहाली के लिए एक बुनियादी तब्दीली का ज़रिया है और काबिल एतमाद निज़ाम हमारी मुश्तरका हिफाजत और खुशहाली की ज़मानत के लिए ज़रूरी हैं। अमेरिका का ये एलामिया ये भी वाज़े करता है, जिसमें अमेरिका खुले तौर पर यह समझ रहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में टेक्निकल रेवोल्यूशन तेज़ रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, आलमी मईशत को नए सिरे से मुनज़्ज़म कर रहा है और आलमी सप्लाई चेन को तब्दील कर रहा है। हमारा यकीन है कि इक़्तिसादी कदर और नमो आलमी AI सप्लाई चेन के हर सतह पर बढ़ेगी, जिससे तवानाई अहम मादनियात, मैन्युफैक्चरिंग, टेक्निकल हार्डवेयर, इंफ्रास्ट्रक्चर और नई मार्केट्स की तारीख़ी तलब पैदा होगी। इसी जज्बे के तहत अमेरिका ये समझता है कि हम अपने इक़्तिसादी शराकत दारी को सरमायाकारी की हिफाजत, इंफ्रास्ट्रक्चर और मराद के मुश्तरका इक़दामात के ज़रिए गहरा करने का मुश्तरका विज़न पेश कर रहे हैं। अमेरिका ने यह भी कहा है कि हम आलमी टेक्निकल सप्लाई चेन के स्ट्रेटेजिक शोबों में शराकत दारी की कोशिश की हौसला अफजाई करते हैं, जिनमें सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस और प्लेटफॉर्म्स, जदीद बुनियादी मॉडल्स, मालूमाती राब्ता और नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर, कंप्यूट और सेमीकंडक्टर्स, जदीद मैन्युफैक्चरिंग, ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक्स, मादनियात की सफाई और प्रोसेसिंग, इसी तरह और तवानाई शामिल हैं। लेकिन यहाँ तक ये सब कुछ महदूद नहीं है। अमेरिका के मुताबिक हम अब निजी सनत और कारोबारी शोबे की अजीम तख्लीकी और माली ताकत को मुतहर्रिक करने पर यकीन रखते हैं, ताकि हमारे शहरी ज़्यादा खुशहाल हों, हमारी कौम मजबूत हो और हमारी सप्लाई चेन भी महफूज बने। हम सप्लाई चेन की हिफाजत के लिए अपने इक़्तिसादी और टेक्निकल वसाइल को मरबूत करके बड़े पैमाने पर काबिल अमल हल तलाश करते हैं। अमेरिका के मुताबिक हम एक मुश्तरका और काबिल एतमाद AI डेवलपर्स और वेंडर्स के माहौलियाती निज़ाम की तरवीज की हिमायत करते हैं, ताकि रवायती सनतों को नई ज़िंदगी दी जा सके और हमारे अवाम की देरपा खुशहाली के लिए नई मार्केट्स और नई सर्विसेज की अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हो सकें। पैक्स सलीका के तनाजुर में अमेरिका ने यह भी कहा है कि हम ये समझ रहे हैं कि हकीकी इक़्तिसादी तहफ़्फ़ुज़ के लिए गैर ज़रूरी इन्हिसार कम करना और काबिल एतमाद शराकत दारों और सर्विस प्रोवाइडर्स के साथ नए ताल्लुकात कायम करना ज़रूरी है, जो मुनसिफ़ाना मार्केट असूलों के पाबंद हों। साथ ही अमेरिका कहता है, अब हम कोशिश करेंगे कि काबिल एतमाद शराकत दारों को AI मईशत की शक्ल देने वाली तमाम टेक्निकल डेवलपमेंट्स तक रसाई दी जा सके। अमेरिका ने सरकारी सतह पर अपने बयान में कहा कि हम समझते हैं कि गैर मुनसिफ़ाना बाज़ार प्रैक्टिसेस जो जिद्दत और मुनसिफ़ाना कंपटीशन को मुतासिर करती हैं, उन्हें हल करना ज़रूरी है। हमारा यकीन है कि सरमायाकारी की हिफाजत के लिए हम आहंगी नागुज़ीर है, ताकि ज़्यादा पैदावार और गैर मुनसिफ़ाना डंपिंग की प्रैक्टिसेस से बचा जा सके और जिद्दत और नमो के लिए मसावी मैदान बरकरार रखा जा सके। अमेरिका ने यह भी वाज़ेह किया है कि हम अपनी मुतलका पॉलिसियों के नफाज में ताउन की अहमियत को समझ रहे हैं, ताकि हसास टेक्नोलॉजीज़ और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को गैर मुनासिब रसाई, असर या कंट्रोल से महफूज रखा जा सके। इसी जज्बे के तहत अमेरिका इक़्तिसादी और कौमी तहफ़्फ़ुज़ के ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने का इरादा रखता है। अमेरिका ये सारे बयानात और ये सारी तफसीलात और अपना पूरा स्ट्रेटेजिकल पैराडाइम सिर्फ चीन के गिर्द तश्कील दे रहा है, और अमेरिका इस वक्त फ़िक्रमंद है कि वो किसी तरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बैनुल अक़वामी सतह पर जो सप्लाई चेन है, इसको मुकम्मल तौर पर अपने हाथ में रखे। और अगर अमेरिका इस पर अपनी गिरफ्त मजबूत रखने में कामयाब हो गया तो यकीनन चीन के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा होंगी। यही वजह है कि वो पैक्स सलीका जैसे मुआहिदात और इलामिये के ज़रिए 5 ममालिक को अपने साथ मिलाकर एक नया ताकतवर इत्तेहाद तश्कील दे चुका है।
اس اتحاد کے ذریعے امریکہ کا یہ ہدف ہے کہ ICT سسٹمز، فائبر آپٹک کیبلز اور ڈیٹا سینٹرز تک مکمل کنٹرول حاصل کیا جائے اور ان ممالک کے اشتراک سے اس کے تعاون کو مزید وسعت دی جائے۔ امریکہ کہتا ہے کہ ایک جامع اقتصادی شراکت داری کی تلاش کرنا جو ہے وہ ہمارا قومی فریضہ ہے، تاکہ اعتماد، ٹیکنیکل ایویلویشنز، مشترکہ مفادات اور زیادہ خوشحال مستقبل کے مشترکہ عزم پر مبنی اقتصادی تحفظ کا نظام قائم کیا جا سکے۔ عالمی سیاست اور اقتصادی محاذ پر ایک نیا اور فیصلہ کن باب رقم ہونے جا رہا ہے، جہاں امریکہ نے چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو محدود کرنے کے لیے ایک غیر معمولی حکمت عملی اپنائی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے پہلی بار سنگاپور، آسٹریلیا، جاپان، جنوبی کوریا اور اسرائیل کو ایک نئی شراکت داری میں یکجا کیا ہے، تاکہ نایاب زمینی دھاتوں، معدنیات اور جدید ٹیکنالوجی میں چین کے عالمی اجارہ داری کو چیلنج کیا جا سکے۔ اس اتحاد کے تحت پیکس سلیکا ڈکلیریشن کے ذریعے مشترکہ تحقیق یعنی ریسرچ، ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل پروڈکشن اور بنیادی ڈھانچے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، جو نہ صرف چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کا مقابلہ کرے گی بلکہ عالمی سپلائی چین میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے ایک مضبوط متوازی محاذ قائم کرے گی۔ یہ اقدام واضح طور پر اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ امریکہ اب صرف اقتصادی یا تجارتی مفادات تک محدود نہیں رہا، بلکہ چین کے ٹیکنیکل، ڈیفنس اور انڈسٹریل غلبے کو عالمی اسٹریٹجک خطرہ سمجھ کر اس کے توازن کے لیے عملی اقدامات کر رہا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی یہ نئی حکمت عملی عالمی سیاسی اور اقتصادی منظرنامے میں ایک سنگین اور واضح موڑ کی عکاس ہے، جس کا مقصد چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو محدود کرنا اور نایاب زمینی معدنیات اور دھاتیں اور جدید ٹیکنالوجی کے شعبے میں اس کے تسلط کو چیلنج کرنا ہے۔ پیکس سلیکا ڈکلیریشن کے تحت سنگاپور، آسٹریلیا، جاپان، جنوبی کوریا اور اسرائیل کو ایک مشترکہ اتحاد میں شامل کر دیا گیا ہے۔ امریکہ کے نزدیک عالمی سپلائی چین میں غلبے کو نہ صرف اقتصادی بلکہ اسٹریٹجیکل طور پر بہت زیادہ اہمیت دے رہی ہے، اور اسی کو ہی وہ اپنے لیے خطرہ سمجھتی ہے، کیونکہ یہ معدنیات اور ٹیکنالوجی نہ صرف عام صنعتی شعبوں بلکہ دفاعی اور عسکری استعمال کے لیے بھی کلیدی حیثیت رکھتی ہیں۔ بیجنگ نے اپنی اجارہ داری کو برآمدی پابندیوں کے ذریعے مضبوط کیا، جو خاص طور پر امریکی ٹرمپ انتظامیہ کی سخت ٹیرف پالیسی کے رد عمل میں نافذ کی گئی تھی۔ اس کے نتیجے میں امریکہ نے عالمی شراکت داروں کے ساتھ مل کر ایک ایسا محاذ قائم کرنے کا فیصلہ کیا تھا جو چین کی صنعتی، ٹیکنیکل اور اقتصادی برتری کو محدود کرے اور عالمی سپلائی چین میں متوازن رسائی فراہم کرے۔ اس اتحاد کی تشکیل عالمی ٹیکنالوجی کے منظرنامے میں کمپٹیشن کی نئی جہت فراہم کرتی ہے، جہاں شریک ممالک اپنی ٹیکنالوجیکل مہارت اور صنعتی صلاحیت کے ذریعے چین کے اجارہ داری والے شعبوں پر متوازن اثر ڈال سکیں گے۔ یہ اتحاد نہ صرف موجودہ عالمی اقتصادی ڈھانچے میں چین کے اثر و رسوخ کو چیلنج کرتا ہے، بلکہ آنے والے برسوں میں نیو ورلڈ آرڈر کی تشکیل اور عالمی طاقت کے توازن میں بھی بنیادی تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ نتیجے کے طور پر پیکس سلیکا ڈکلیریشن محض ایک معاشی یا تجارتی اقدام نہیں، بلکہ ایک مربوط، اسٹریٹجک، ٹیکنالوجیکل اور جغرافیائی سیاست کا منصوبہ ہے، جو عالمی سپلائی چین، دفاعی ٹیکنالوجی اور اقتصادی حکمرانی کے نئے محاذ کھولنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ اعلامیہ امریکی تشویش کا عکاس ہے کہ چین کی مصنوعی ذہانت اور کوانٹم کمپیوٹنگ میں وسیع سرمایہ کاری اسے 21ویں صدی کی معیشت میں نمایاں مسابقتی برتری فراہم کر سکتی ہے۔ جیکب ہیلبرگ کے مطابق یہ صنعتی پالیسی ایک اقتصادی سلامتی کے اتحاد کے لیے ترتیب دی گئی ہے، اور یہ واقعی ایک گیم چینجر ہے، کیونکہ آج کوئی ایسا عالمی گروہ موجود نہیں جہاں ممالک جمع ہو کر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی معیشت پر بات کر سکیں اور یہ طے کر سکیں کہ چین کے ساتھ مقابلہ کیسے کیا جائے۔ اس بیان سے واضح ہوتا ہے کہ امریکہ اب اقتصادی اور صنعتی پالیسی کو صرف داخلی مفادات تک محدود نہیں دیکھ رہا، بلکہ اسے عالمی اسٹریٹجک مقابلہ اور ٹیکنیکل اجارہ داری یعنی منوپلی کے تناظر میں بھی نافذ کر رہا ہے۔ اعلامیے کا ایک اہم مقصد چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کو اب محدود کرنا ہے، جو بنیادی طور پر چین کے برآمدات پر مبنی ماڈل کو بڑھاوا دیتا ہے۔
ہیلبرگ کے مطابق اس اتحاد کے ذریعے چین کو عالمی بندرگاہوں، اہم شاہراہوں، نقل و حمل اور لاجسٹک راستے خریدنے کی سہولت دینے سے روکا جائے گا، تاکہ چین کی عالمی اقتصادی اور ٹیکنیکل برتری کو مؤثر طریقے سے چیلنج کیا جا سکے۔ یہ نقطہ نظر ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ چین کے عالمی اجارہ داری کے خطرے کو صرف تجارتی یا اقتصادی مسئلہ نہیں بلکہ عالمی سلامتی اور صنعتی کمپٹیشن کا کلیدی خطرہ سمجھتی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کا منصوبہ ابتدائی 5 ممالک سنگاپور، آسٹریلیا، جاپان، جنوبی کوریا اور اسرائیل کے اتحاد سے شروع ہو کر اس میں مزید اتحادی اور شراکت دار شامل کرنے کا ہے، جو معدنیات، ٹیکنالوجی اور صنعتی پیداوار میں اہم وسائل رکھتے ہوں۔ اس سے یہ اتحاد نہ صرف موجودہ سپلائی چین اور معدنی وسائل پر کنٹرول کے لیے فعال ہوگا بلکہ عالمی اقتصادی اور صنعتی کمپٹیشن میں بھی چین کے تسلط کو متوازن کرے گا۔ اعلامیہ کے دستخط کے موقع پر ایک روزہ پیکس سلیکا سمٹ بھی منعقد ہوئی تھی، جس میں یورپی یونین، کینیڈا، نیدرلینڈز اور متحدہ عرب امارات کے حکام شریک ہوئے۔ سمٹ میں جدید پیداوار، معدنیات کی صفائی، لاجسٹکس نظام اور صنعتی تعاون کے شعبوں پر تفصیلی مذاکرات ہوئے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اتحاد صرف نیریٹو یا پولیٹیکل اقدام نہیں بلکہ عملی اور مربوط اقتصادی صنعتی حکمت عملی کے طور پر منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ یہ ممالک کا اتحاد مصنوعی ذہانت کے دور میں ویسا ہی کردار ادا کرے گا جیسا صنعتی دور میں G7 نے کیا۔ اس اتحاد کے تحت ممالک اپنی برآمدی کنٹرول پالیسیز، غیر ملکی سرمایہ کاری کے جائزے، اینٹی ڈمپنگ اقدامات اور عالمی سپلائی چین کے حساس مقامات کی حفاظت میں مشترکہ حکمت عملی اختیار کریں گے۔ اس طرح یہ اتحاد نہ صرف اقتصادی اور تجارتی بلکہ عالمی ٹیکنیکل، صنعتی اور اسٹریٹجک سطح پر بھی چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کے توازن کے لیے ایک مضبوط فریم ورک فراہم کرتا ہے، جو آنے والے برسوں میں نیو ورلڈ آرڈر اور عالمی طاقت کے نئے توازن کے لیے کلیدی حیثیت رکھ سکتا ہے۔ آج امریکہ فکر مند ہے بلکہ امریکہ پریشان ہے کہ آہستہ آہستہ اس کے پیروں کے نیچے سے زمین سرک رہی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ داخلی طور پر امریکہ کو اقتصادی حوالے سے پہنچنے والے نقصان اور بین الاقوامی سطح پر صنعت کے شعبے میں جو امریکہ کا غلبہ تھا وہ طاقت ختم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور چین اپنی داخلی اور خارجہ پالیسی کی بنیاد پر اور نان ملٹری انٹرونشن کی پالیسی اڈاپٹ کر کے پوری دنیا پر اپنی حکمرانی کے پنجے گاڑتا چلا جا رہا ہے۔ ایک طرف تو یہ خوش آئند ہے کہ دنیا میں فیصلے اب محض امریکہ نہیں کرے گا بلکہ دنیا میں فیصلے اب 2 بڑی طاقتیں مل کر کریں گی، اور یقیناً جب 2 فریق بیٹھ کر فیصلہ کرتے ہیں تو اس میں عالم انسانیت کو نقصان پہنچنے کے امکانات بہت کم ہو جاتے ہیں، اور طاقت کے نشے میں انسانوں کا قتل عام کرنا اور انسانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی جو جنگی حکمت عملی ہے اس کو بھی روکا جا سکے گا۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔